क्या आप जानते हैं कि हमारे गुर्दे बरसों तक खामोशी से आहिस्ता आहिस्ता ख़राब हो रहे होते हैं और जब पहली अलामत आती है नुकसान 60 से 70% तक हो चुका होता है। सबसे हैरानकुन बात यह है कि रोज़ाना की चंद आम सी दिखने वाली आदतें जिन्हें हम बिल्कुल मामूली समझते हैं आहिस्ता आहिस्ता हमारे गुर्दों को कमज़ोर कर रही होती हैं। और हो सकता है कि आप भी इनमें से एक या एक से ज़्यादा गलती कर रहे हों बगैर ये जाने कि आप खुद से अपने गुर्दों को ख़राब कर रहे हैं। आज की वीडियो में मैं आपको गुर्दों की खराबी की 6 ऐसी आम आदत के बारे में बताऊंगा जो अक्सर लोग रोज़ाना कर रहे होते हैं बिना ये जाने कि वो अपनी किडनीज को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। और वीडियो के आखिर में मैं आपको नमक के बारे में एक ऐसी हकीकत बताऊंगा जिसे ज़्यादातर लोग या अक्सर डॉक्टर भी लोगों को अच्छे तरीके से समझा नहीं पाते। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि इन 6 में से कोई एक आदत आप में भी हो सकती है। तो सबसे पहली आम आदत जो गुर्दों को ख़राब कर रही होती है जिसका लोगों को इल्म ही नहीं होता वो है पेन किलर्स का बेतहाशा इस्तेमाल। आमतौर पर लोग इसको बिल्कुल नॉर्मल समझते हैं कि वो रोज़ाना की बुनियाद पे दर्द कम करने वाली दवाइयाँ ले रहे होते हैं। जैसे आप आइबुप्रोफेन ले रहे होंगे जिसे ब्रूफेन के नाम से जानते हैं लोग। इसी तरह से कुछ लोग नेप्रोक्सन ले रहे होते हैं, कुछ लोग डाइक्लोफेनिक जैसी अद्वियात ले रहे होते हैं जिन्हें एनसेड्स कहा जाता है। ये जो आम से दिखने वाली दवाइयाँ हैं जिन्हें अक्सर लोग रूटीन में इस्तेमाल कर रहे होते हैं, फिर चाहे आपको कमर का दर्द हो, आपको जिस्म का दर्द हो, आपको सर का दर्द हो, वर्जिश के बाद का दर्द हो या फिर नॉर्मल पट्ठों के अंदर या किसी भी किस्म का जो दर्द होता है उसको दूर करने के लिए हर वक्त आपकी जेब के अंदर ये जो एनसेड्स पड़ी होती हैं ये गुर्दों को ख़राब कर रही होती हैं। अब मसला ये है कि गुर्दों को सही तरीके से काम करने के लिए मखसूस केमिकल की ज़रूरत होती है जिन्हें प्रोस्टाग्लैंड्स कहा जाता है। ये केमिकल्स गुर्दों के अंदर खून की रवानी को बरकरार रखते हैं और जब आप एनसेड्स या दर्द कम करने वाली या पेन किलर्स का बेतहाशा इस्तेमाल करते हैं तो ये इस केमिकल की पैदावार को कम कर देती हैं जिससे गुर्दों में जो खून की रवानी होती है वो मुतासर हो जाती है और इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता जो गुर्दे होते हैं वो काम करना बंद कर देते हैं। अब कभी कभार इन दवाइयों का इस्तेमाल बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन अगर आप इन दवाइयों को मुसलसल कई महीनों से या कई सालों से इस्तेमाल कर रहे हैं, आप पानी कम पी रहे हैं, आपकी उम्र ज़्यादा है, पहले से ही आपको हाई ब्लड प्रेशर है, तो इससे आपके गुर्दों को शदीद नुकसान पहुंचेगा। दूसरी आम सी आदत जो कि मुसलसल आपके गुर्दों को ख़राब कर रही होती है और जिसे लोग बीमारी समझते नहीं है वो है हाई ब्लड प्रेशर। हाई ब्लड प्रेशर गुर्दे ख़राब होने की सबसे बड़ी वजह होती है। अक्सर लोग ये समझते हैं कि हमारे गुर्दे ख़राब हुए तभी हमारा ब्लड प्रेशर हाई रहने लगा है, लेकिन ऐसा नहीं होता। आपका जो ब्लड प्रेशर है वो जब हाई रहने लगता है तो वो आहिस्ता आहिस्ता आपके गुर्दों को ख़राब कर रहा होता है, क्योंकि जो आपके गुर्दे होते हैं वो एक ख़ास दबाव पे खून को फ़िल्टर करते हैं। लेकिन जब मुसलसल ये दबाव ज़्यादा रहने लगता है, ये मुसलसल दबाव बढ़ जाता है, तो इसकी वजह से जो आपके गुर्दों के अंदर जो छोटे छोटे फ़िल्टर्स होते हैं, जो छन्नी होती है जिसे नेफ्रॉन्स कहते हैं, ये सिकुड़ने लगते हैं, सख्त होने लगते हैं, फिर ये दबाव को बर्दाश्त नहीं कर पाते और आहिस्ता आहिस्ता ये ख़राब होने लगते हैं, जिसकी वजह से एक प्रोटीन जिसे पेशाब के अंदर लीक होकर नहीं आना चाहिए वो लीक होकर पेशाब के अंदर आना शुरू हो जाती है, जो कि एक वाज़ेह अलामत होती है कि आपके गुर्दों के अंदर डैमेज शुरू हो गया है। अब इससे भी बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि ख़राब गुर्दों की वजह से आपका जो ब्लड प्रेशर होता है वो पहले से भी ज़्यादा हाई रहने लगता है और ये ब्लड प्रेशर मज़ीद गुर्दों को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देता है। इसलिए जिसे आप नॉर्मल रूटीन का हाई ब्लड प्रेशर या थोड़ा बहुत बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर कहकर टाल देते हैं, उसके लिए आपने कोशिश करनी है उसको कम करने की, चाहे आप कोई देसी टोटका इस्तेमाल कर रहे हो या फिर आप उसकी प्रॉपर मेडिसिन ले रहे हो। नंबर 3, अब हम बात करते हैं एक ऐसी आदत की जिसे लोग संजीदगी से लेते ही नहीं है और वो है पूरे दिन में मुनासिब मिकदार में पानी ना पीना। मैं यहाँ पे शदीद डिहाइड्रेशन की बात नहीं कर रहा, मैं उस हालत की बात कर रहा हूँ जब इंसान अपनी ज़रूरत से कम पानी पीता है और ये अमल महीनों तक या सालों तक चलता रहता है। जब जिस्म में पानी की कमी होती है तो गुर्दों तक जाने वाला खून भी कम हो जाता है। अब इस कमी को पूरा करने के लिए आपका जिस्म अपने चंद हार्मोन्स को खारिज करता है जो खून की नालियों को सुकेड़ देते हैं। शुरू में ये आपकी बॉडी का एक हिफाजती मैकेनिज़्म होता है, लेकिन अगर यही सूरत-ए-हाल मुसलसल कई महीनों या सालों तक जारी रहे तो इससे आपके गुर्दों के अंदर दाग बनने लगते हैं, स्कार बनने लगते हैं और इस तरह से आपके गुर्दे आहिस्ता आहिस्ता ख़राब होने लगते हैं। एक और प्रॉब्लम जो पानी कम पीने से सामने आती है वो है गुर्दों के अंदर पथरी का बनना।
جب یہ پتھری مسلسل بنتی ہے تو اس طرح سے یہ آپ کے گردوں کو نقصان پہنچاتی ہے. اس لیے اگر آپ پانی کم پی رہے ہیں تو کوشش کریں پانی کی جو مناسب مقدار ہے کم سے کم 6 سے 8 گلاس پانی ضرور پئیں، جس سے آپ کی باڈی میں جتنے بھی ٹاکسنز ہیں وہ ایزیلی گردوں کے تھرو فلش آؤٹ ہو سکیں. نمبر 4، اگر ہم گردوں کی خرابی کی ہائی بلڈ پریشر کے بعد دوسرے بڑے دشمن کی بات کریں تو وہ ہے ڈائبٹیز، ہائی شوگر. جب کئی مہینوں تک یا کئی سالوں تک آپ کی شوگر ان کنٹرول رہتی ہے تو اس کی وجہ سے آپ کے گردوں کے جو فلٹرز ہوتے ہیں جنہیں نیفرونز کہا جاتا ہے، یا جو چھنی ہوتی ہے، یہ آہستہ آہستہ خراب ہونے لگتی ہے، کیونکہ زیادہ شوگر خون میں موجود پروٹین کے ساتھ چپک کے ایک نقصان دہ کمپاؤنڈ بناتی ہے، اور یہ کمپاؤنڈ آپ کے گردوں کے فلٹرز کو خراب کرتے ہیں. شروع میں گردے معمول سے زیادہ کام کر کے اس پرابلم کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جسے ہائپر فلٹریشن کہا جاتا ہے. لیکن یہ اضافی گردوں کی محنت آہستہ آہستہ گردوں کی گھسائی اور گردوں کے خراب ہونے کے عمل کو تیز کر دیتی ہے. اس لیے یاد رکھیں، ہمیشہ جب بھی آپ کو ہائی شوگر کا سامنا ہو تو اسے کبھی بھی نارمل نہ لے. پراپر آپ نے اپنا HbA1c ٹیسٹ کروانا ہے، اور ٹیسٹ کروانے کے بعد جو بھی آپ کو میڈیسن ڈاکٹر دے وہ آپ نے ٹائم سے لینی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ یہ ایک ڈائٹری ڈیزیز ہے، اس لیے آپ نے اپنی ڈائٹ کو بھی ضرور چینج کرنا ہے، جس سے آپ اسے آسانی سے ریورس کر سکتے ہیں اور اپنے گردوں کو صحت مند رکھ سکتے ہیں. نمبر 5، ضرورت سے زیادہ پروٹین لینا. یہ معاملہ تھوڑا سا حساس ہے کیونکہ اس کے بارے میں لوگوں میں غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں. دیکھیے، اگر آپ صحت مند انسان ہیں، آپ نوجوان ہیں، آپ کے گردے ٹھیک طرح سے کام کر رہے ہیں تو ایک مناسب مقدار میں پروٹین لینا بالکل محفوظ ہے. لیکن اگر آپ کے گردے پہلے ہی خراب ہیں، آپ کی عمر زیادہ ہے، آپ کا بلڈ پریشر زیادہ ہے، آپ شوگر کے مریض ہیں، تو اگر آپ بہت زیادہ پروٹین لیں گے تو یہ گردوں پر اضافی دباؤ ڈال سکتی ہے. پروٹین کے ٹوٹنے سے جو سبسٹنس بنتے ہیں ان کو نکالنے کے لیے گردوں کو زیادہ محنت کرنی پڑے گی. اس لیے اگر آپ کے گردے پہلے ہی کمزور ہیں تو یہ اضافی بوجھ ان پر ڈالنے سے گردوں کی خرابی میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے. اس لیے کہیں سے بھی یہ سن کے کہ آپ کو پروٹین زیادہ کھانی چاہیے، آپ نے پروٹین انٹیک کو بڑھا نہیں دینا ہے، بلکہ اپنی باڈی کو دیکھنا ہے اس کی جتنی نیڈ ہے اس سے زیادہ آپ نے اس کو پروٹین نہیں دینی ہے. نمبر 6، نمک اور پروسیس فوڈ. اب آتے ہیں ہم اپنے وعدے کی طرف جو ویڈیو کے آغاز میں نے آپ سے کیا تھا نمک کے بارے میں. کیونکہ نمک کیسے گردوں کو نقصان پہنچاتا ہے یہ اکثر ڈاکٹرز بھی آپ کو سمجھا نہیں پاتے، تو اس ویڈیو میں آپ کو بہت ہی آسان لفظوں میں سمجھاؤں گا کہ نمک کیسے آپ کے گردوں کو نقصان پہنچاتا ہے. اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نمک براہ راست آپ کے گردوں کو خراب کرتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے. اصل میں نمک کھانے سے آپ کے جسم میں پانی رکنے لگتا ہے اور جو خون کا والیوم ہوتا ہے وہ بڑھ جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کا بلڈ پریشر زیادہ ہونے لگتا ہے. یہاں پر ایک اور بات جسے اکثر لوگ سمجھ نہیں پاتے، اگر آپ میں کوئی ایسا ہے جس میں انسولین ریزسٹنس ہے، یعنی جسم انسولین کو صحیح طریقے سے استعمال نہیں کر پا رہا اور آپ کے گردے عام حالت سے کئی زیادہ اپنے جسم کے اندر نمک کو روکنا شروع کر دیں گے، اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ جسم میں پانی ضرورت سے زیادہ جمع ہونے لگے گا، بلڈ پریشر شوٹ کر جائے گا، آپ کے گردوں کے جو چھوٹے چھوٹے فلٹرز ہیں وہ خراب ہو جائیں گے. اب اگر آپ دو الگ الگ انسانوں کو ایک جتنی مقدار کے اندر نمک دیتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ ان دونوں کا بلڈ پریشر ہائی ہو سکتا ہے کہ کسی ایک کا بلڈ پریشر ہائی ہو اور کسی کا بلڈ پریشر نمک کھانے سے نہیں آئی ہو، جو کہ آپ کو لگتا ہے کہ فلاں بندہ تو نمک کھاتا ہے لیکن اس کا بلڈ پریشر بالکل نارمل رہتا ہے. اصل پرابلم جو ہوتی ہے وہ نمک کی نہیں ہوتی بلکہ ان کی اندرونی میٹابولک ہیلتھ اور انسولین لیول کی ہوتی ہے. تو اب آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ نمک کیسے آپ کے بلڈ پریشر کو زیادہ کرتا ہے اور کیسے کچھ لوگوں کا بلڈ پریشر نمک کھا کر بھی نارمل رہتا ہے. اب اگر آپ ان 6 عام سی دکھنے والی عادتوں کو دیکھیں تو ان میں ایک چیز مشترک ہے، وہ ہے گردوں پر مسلسل دباؤ، گردوں کی سوزش، گردوں کو آہستہ آہستہ نقصان پہنچنا. اس لیے گردے کبھی بھی ایک دم سے خراب نہیں ہوتے بلکہ یہ ہماری چھوٹی چھوٹی عادتوں کی وجہ سے آہستہ آہستہ خراب ہو رہے ہوتے ہیں. اگر آپ اپنی کڈنیز کو ہیلدی رکھنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلا کام آپ نے پین کلرز کو کم سے کم کر دینا ہے. دوسری چیز اپنے بلڈ پریشر کو پراپرلی چیک کرنا ہے، اور اگر بلڈ پریشر زیادہ ہے تو اس کے لیے واک، جو میڈیسن آپ کے ڈاکٹر نے دی ہے اس کو استعمال کریں. تیسری چیز آپ نے اپنی بلڈ شوگر کو کنٹرول میں رکھنا ہے. پروٹین انٹیک اتنی ہی رکھنی ہے جتنی آپ کی باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے، اس سے زیادہ کسی بھی ویڈیو کو دیکھ کے کہ پروٹین زیادہ کھانی چاہیے، آپ نے پروٹین زیادہ نہیں لینی.
नमक और प्रोसेस फूड का कम इस्तेमाल करना है और साल में कम से कम एक दफ़ा अपना ईजीएफआर टेस्ट जो क्रिएटिनिन बेसिकली आप करवाएंगे उससे एक कैलकुलेटर के थ्रू निकाला जाता है, वो ज़रूर आपने करवाना है। और साथ में अगर आपको शुगर है तो यूएसीआर यूरिन एल्ब्यूमिन टू क्रिएटिनिन रेशो ये टेस्ट भी ज़रूर करवाना है ताकि आपको पता चले आपके गुर्दे कैसे काम कर रहे हैं। अब मुझे आपने कमेंट में बताना है कि इन 6 आम से दिखने वाली आदतों में से कौन सी आदत आपके अंदर है। आपने उस आदत का नंबर कमेंट के अंदर लिखना है। मैं सबके कमेंट पढ़ता हूँ और कोशिश करता हूँ सबको जवाब भी दूँ। मुझे उम्मीद है इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।